बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ नून मीम राशिद की नज़्म है, 5वीं नज़्म है हमारे सेकंड ईयर के सिलेबस में, और नज़्म का नाम है सितारे। ये सानेट है और सानेट ऐसी नज़्मों को कहा जाता है जिनके 14 मिसरे होते हैं और इसमें 2 बंद होते हैं। पहला बंद 8 मिसरों का होता है, ये आपके सामने स्क्रीन पे 8 मिसरे मौजूद हैं, और इसका जो दूसरा बंद है वो 6 मिसरों पर मबनी है। तो पहले बंद में शायर एक बात का आगाज़ करता है, एक बात शुरू करता है, और दूसरे बंद में जाके उसकी तकमील करता है। तो इस नज़्म में असल में शायर ने जो सितारे रात को निकलते हैं और वो दुनिया वालों को क्या पैगाम देने आते हैं वो पैगाम शायर ने इस नज़्म में देने की कोशिश की है, और बड़े अच्छे अंदाज में शायर ने नज़्म सितारे की वजाहत की है। और नून मीम राशिद, जिनका पूरा नाम नज़र मोहम्मद राशिद था, वो सोनेट के बानियों में भी शुमार होते हैं और आज़ाद और नज़्म मुर्रा के बानियों में भी उनका शुमार होता है। निकल कर जुए नगमा खुल्द ज़ारे माओ अंजुम से, निकल कर जुए नगमा खुल्द ज़ारे माओ अंजुम से, फ़ज़ा की वुसअतों में है रवां आहिस्ता आहिस्ता, ये सूए नोहा आबादे जहाँ आहिस्ता आहिस्ता, बेसूए नोहा आबादे जहाँ आहिस्ता आहिस्ता, निकल कर आ रही है एक गुलिस्ताने तरन्नुम से। सितारे अपने मीठे मद भरे हल्के तबस्सुम से किए जाते हैं फितरत को जमा आहिस्ता आहिस्ता, सुनाते हैं उससे एक दास्तां आहिस्ता आहिस्ता, दयारे ज़िंदगी मदहोश है उनके तकल्लुम से। निकल कर जुए नगमाए खुल्दे ज़ारे माओ अंजुम से, शायर कहता है कि ये जो सितारे हैं ये चांद सितारों की जन्नत से निकलते हैं, माओ अंजम की जन्नत से निकलते हैं, और नदी के मानिंद फ़ज़ा की वुसअतों में रमा आहिस्ता आहिस्ता, कि ये सितारे जो चांद तारों की जन्नत है वहाँ से निकलते हैं नदी की सूरत, और फ़ज़ा की वुसअतों में बिखर जाते हैं, यानी चांद सितारों के पास से आते हैं और फ़ज़ाओं में गुम हो जाते हैं। बेसूए नोहाए आबादे जहाँ आहिस्ता आहिस्ता, नोहाए आबादे जहाँ, शायर ने हमारी इस दुनिया को गम कदा कहा है, यानी ये गम की दुनिया है, दुखों परेशानियों की दुनिया है। तो शायर कहता है कि आसमान की वुसअतों से, आसमान की जन्नतों से ये सितारे निकलते हैं और फ़ज़ा में गुम होते हैं, और ये महवे सफ़र होते हैं इस दुनिया की तरफ। ये जो गमज़दा लोगों की दुनिया है निकल कर आ रही है एक गुलिस्तान तरन्नुम से। और शायर कहता है कि ये गुलिस्तानों से निकल कर ज़मीन के गम कदे की तरफ, यानी शायर ने जो सितारों का पूरा झुरमुट होता है उसको एक नदी से तशबीह दी है। और शायर कहता है कि ये जो नदी है ये चांद तारों की जन्नतों से निकलती है, फ़ज़ा की वुसअतों में बिखर जाती है, और फिर ये दुनिया की तरफ गम कदा, ये जो गमज़दा दुनिया है उसकी तरफ ये उमड़ आती है, और उसकी तरफ ये महवे सफ़र हो जाती है ये तारों की नदी। अगले इसके बंद के अगले हिस्से पे आ जाएं, सितारे अपने मीठे मद भरे हल्के तबस्सुम से। और आगे शायर कहता है कि ये जो सितारे हैं ये अपने सुरीले नगमों से, मद भरे नशीले नगमों से, और बड़ी खूबसूरत ये मुस्कुराहट देते हुए किए जाते हैं फितरत को जमा आहिस्ता आहिस्ता। तो शायर कहता है कि ये जो सितारे हैं ये सारी फितरत को जमा कर देते हैं आहिस्ता आहिस्ता, यानी ये अपनी मुस्कुराहट देते हैं सितारे और पूरी फितरत को जमा कर देते हैं, सुनाते हैं उसे एक दास्तां आहिस्ता आहिस्ता, और आहिस्ता आहिस्ता सारी फितरत को एक दास्तान सुनाते हैं। दयारे ज़िंदगी मदहोश है
ان کے تکلم سے۔ اور آگے شاعر کہتا ہے کہ ان ستاروں کی گفتگو سے جو زندگی ہے وہ مدہوش ہو جاتی ہے۔ یعنی یہ جو ستارے ہیں، جو مدبر لفظ استعمال کیے شاعر نے، کہ یہ ایک نشیلی سی مسکراہٹ دیتے ہیں، اور اس مسکراہٹ کی وجہ سے جو ساری زندگی ہے، جو دنیا ہے، یہ مدہوش ہو جاتی ہے ان کی باتوں سے، ان کے تکلم سے۔ شاعر نے بڑے مشکل انداز میں بات کی ہے۔ جو اصل پیغام ہے شاعر کا وہ یہی ہے اس پورے بند میں، جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، کہ یہ جو ستارے ہیں یہ ایک ندی کی صورت میں چاند تاروں کی جنت سے نکلتے ہیں، فضا میں بکھر جاتے ہیں، اور زمین کی طرف محو سفر ہو جاتے ہیں، اور دنیا والوں کو ایک مسکراہٹ دیتے ہیں، ساری فطرت کو جمع کر دیتے ہیں، اور جو دیار زندگی ہے ان کو دیکھ کے، ان کی باتوں سے جو زندگی ہے، جو ان کا خوبصورت کلام ہے، وہ اس پر جو زندگی ہے وہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ اب آگے آ جائیں آپ اس کے اگلے حصے پہ۔ یہی عادت ہے، اب شاعر کہتا ہے کہ یہی عادت ہے روز اولین سے ان ستاروں کی۔ شاعر کہتا ہے کہ یہ جو ستارے ہیں ان کی ہمیشہ سے یہی عادت رہی ہے کہ یہ مسکراہٹیں بکھیرتے ہیں، چمکتے ہیں کہ دنیا میں مسرت کی حکومت ہو، اور یہ ستاروں کی عادت ہے کہ یہ چمکتے ہیں، چمکتے رہتے ہیں تاکہ دنیا میں مسرت پھیلے اور خوشیاں بکھر جائیں، چمکتے ہیں کہ انسان فکر ہستی کو بلا ڈالے، اور یہ ستارے اس لیے چمکتے ہیں کہ انسان اپنے دکھ، غم، پریشانیاں ساری بھول جائے، اور لیے ہے یہ تمنا ہر کرن ان نور پاروں کی۔ اور شاعر کہتا ہے کہ ان ستاروں کی جو ہر کرن ہے وہ اپنے اندر یہی تمنا رکھتی ہے، کبھی یہ خاکداں گہوارۂ حسن و لطافت ہو، کہ یہ جو دنیا ہے جو غم کدہ ہے، جہاں پہ انسان نے اس دنیاوی جنت کو جو جہنم بنا رکھا ہے، تو شاعر کہتا ہے کہ یہ جو دنیاوی جو دنیا ہے جو جہنم کی مانند بنتی جا رہی ہے انسان کے حرکات کی وجہ سے، انسان کی بدعمالیوں کی وجہ سے، تو ستارے یہ چاہتے ہیں کہ کبھی یہ خاکداں گہوارۂ حسن و لطافت ہو، کہ کاش یہ جو دنیا ہے، یہ جو خاکدان ہے، جو مٹی کی بنی ہوئی دنیا ہے، کاش یہ حسن و لطافت، یعنی لطف کا، حسن کا، خوبصورتی کا، آرام و سکون کا گہوارہ بن جائے، مرکز بن جائے، کبھی انسان اپنی گم شدہ جنت کو پھر پالے۔ اور شاعر کہتا ہے کہ یہ جو انسان، ستارے یہ پیغام دیتے ہیں، اور شاعر یہ پیغام دیتا ہے کہ یہ جو انسان ہے جس کو جنت سے نکالا گیا تھا، اور جنت سے نکالنے کے بعد اسے اس دنیا میں بھیج دیا گیا، تو کاش یہ دنیا، کاش یہ جو انسان ہے اس دنیا میں ہی اپنی وہ کھوئی ہوئی جنت پالے، کہ کاش انسان ایسے کام کرے اس دنیا میں، اس طرح کے عمل کرے کہ یہ جو دنیا ہے یہ اس کے لیے وہی جنت بن جائے جس جنت سے انسان کو نکالا گیا تھا۔ تو یہ تھی مختصر انداز میں نے نون میم راشد کی نظم کی میں نے آپ کے سامنے تشریح رکھی ہے۔ ایک دفعہ پھر میں آپ کو اس پوری نظم کا خلاصہ بتا دیتا ہوں۔ شاعر یہ کہتا ہے کہ یہ جو ستارے ہیں یہ چاند تاروں کی جنت سے ایک ندی کی صورت میں نکلتے ہیں، اور فضا کی وسعتوں میں رواں دواں ہوتے ہیں، اور دنیا کی طرف یہ محو سفر ہوتے ہیں، اور پھر یہ اپنے میٹھے نغموں سے، اپنی مدبری مسکراہٹ سے ساری دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں، ساری دنیا کو خوبصورت بنا دیتے ہیں، ساری دنیا کو جوان بنا دیتے ہیں۔ اور شاعر کہتا ہے کہ ان ستاروں کی ہمیشہ سے یہ عادت رہی ہے کہ وہ چمکتے ہیں تاکہ دنیا میں مسکراہٹ رہے، مسرت رہے، انسان اپنی پریشانیوں کو بھول جائے، اور یہ جو دنیا ہے جس کو انسان نے اپنی بدعمالیوں سے جہنم بنا رکھا ہے، کاش یہی دنیا ہے یہ انسان کے لیے وہ جنت بن جائے جس سے اس کو نکالا گیا تھا۔